अंधेरी शाम। मग़रिब की अज़ान ख़त्म हुई ही थी कि किसी बच्चे की आवाज़ गूंजी, चांद नजर आ गया, रमज़ान का चांद। और उस एक जुमले ने जैसे फ़ज़ा का रंग बदल दिया। दिल धड़कने लगा, आंखें भीग गईं, क्योंकि शायद ये वो महीना है जो किस्मत बदल देता है। शायद ये वो रात है जिसमें बंद दरवाजे खुल जाते हैं। शायद ये वो लम्हा है जो गुनाहों की स्याही धो देता है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे सुनने वालों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम उस मुक़द्दस लम्हे की बात करेंगे जब रमज़ान का चांद नज़र आता है और ज़मीन से आसमान तक रहमत की एक नई लहर दौड़ जाती है। रसूल अकराम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नया चांद देखते तो ये दुआ पढ़ते, अल्लाहुम्मा अहिल्हु अलैना बिल अमनी वल ईमान वस्सलामती वल इस्लाम रब्बी व रब्बुकल्लाह। यानी ए अल्लाह, उस चांद को हम पर अमन, ईमान और सलामती के साथ तुलू फरमा। गौर कीजिए, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले ईमान मांगा, दुनिया नहीं, क्योंकि रमज़ान का असल मकसद दिल की इस्लाह है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाते हैं, शहरु रमदान अल्लज़ी उन्ज़िल फ़ीहिल कुरआन। यानी रमज़ान वो महीना है जिसमें कुरान नाजिल हुआ। गोया जिस घर में कुरान की आवाज़ गूंजेगी वहाँ रहमत के फरिश्ते उतरेंगे। इसलिए जब चांद नजर आए तो सबसे पहले 2 रकात नफिल शुक्राने के अदा करें, फिर हाथ उठाकर अपने रब से बात करें, जैसे एक टूटा हुआ बंदा अपने मालिक से बात करता है। मग़रिब की नमाज के बाद सूरतुल क़दर कम से कम 3, 7 या 11 मरतबा पढ़ लें और दिल से कहें, या अल्लाह, जिस रात को तूने 1000 महीनों से बेहतर बनाया, मेरे नसीब की रातों को भी बेहतर बना दे। मेरे घर में बरकत और रिज़्क़ की ऐसी हवा चला दे जो कभी बंद ना हो, क्योंकि कुरान की तिलावत खुद बरकत का सबब है। और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स कसरत से इस्तिग़फ़ार करे, अल्लाह उसके लिए हर तंगी से निकलने का रास्ता बना देता है और उसे वहाँ से रिज़्क़ देता है जहाँ से उसे गुमान भी नहीं होता। तो आज की रात से अस्तग़फ़िरुल्लाह को अपना साथी बना लीजिए। 100 मरतबा रोज़ाना दिल की नरमी के साथ पढ़ें। बाज़ सलफ़े सालेहीन सूरतुल वाक़िया को रिज़्क़ की बरकत के लिए पढ़ा करते थे। अगरचे उसकी मख़सूस फ़जीलत की रिवायात में कलाम है, मगर कुरान की हर आयत सरासर नूर और खैर है। इसलिए रोज़ाना रात को उसकी तिलावत को मामूल बना लें और याद रखें कि सदका रिज़्क़ में इजाफ़ा करता है। जैसा कि हदीस में आया है कि सदका माल को कम नहीं करता बल्कि बढ़ाता है। रमज़ान का चांद हमें याद दिलाता है कि ये महीना सिर्फ भूखा रहने का नहीं, बल्कि दिलों को साफ करने का है। किसी से नाराज़ी हो तो ख़त्म कर दें, वालिदैन से माफ़ी मांग लें, दिल में कीना हो तो निकाल दें, क्योंकि जब दिल साफ होगा तभी दुआ सीधी अर्श तक जाएगी। रिवायत है कि सहाबाए कराम रज़ी अल्लाह अन्हुम रमज़ान आने से पहले ही 6 माह दुआ करते कि ए अल्लाह, हमें रमज़ान तक पहुँचा दे, और फिर रमज़ान के बाद 6 माह दुआ करते कि ए अल्लाह, हमारा रमज़ान कबूल फरमा ले। सोचिए, जिनके ईमान पे आसमान गवाह था वो कबूलियत से डरते थे, और हम कितने बेफिक्र हैं। आज जब चांद नजर आए तो तस्वीर लेने से पहले दिल को झुका दीजिए। कहिए, या रब,
اگر یہ میرا آخری رمضان ہے تو اسے میری مغفرت کا ذریعہ بنا دے، میرے گھر میں رزق کی لہریں جاری کر دے، میرے بچوں کی تقدیر سنوار دے، میرے والدین پر رحم فرما، میرے مرحومین کی قبروں کو نور سے بھر دے، کیونکہ رمضان کی پہلی رات ہی سے جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں اور جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں۔ جیسا کہ صحیح حدیث میں آیا ہے، شیطان جکڑ دیے جاتے ہیں اور منادی پکارتا ہے، اے خیر کے طالب آگے بڑھ، اور اے شر کے طالب رک جا۔ تو کیا ہی خوبصورت ہوگا وہ لمحہ جب آپ پہلی رات آنسوؤں کے ساتھ سجدے میں گر کر کہیں، یا اللہ، میں خالی ہاتھ آیا ہوں، مگر تو خزانوں کا مالک ہے، میرے نصیب کو قرآن سے جوڑ دے، میرے گھر کو سکون کا گہوارہ بنا دے، میرے رزق میں حلال کی وسعت عطا فرما، اور مجھے ان لوگوں میں شامل فرما جن کے بارے میں قیامت کے دن کہا جائے گا کہ یہ رمضان والے لوگ ہیں۔ اور پھر رات کے آخری حصے میں 2 رکعت تہجد پڑھ کر اللہ سے سرگوشی کریں، کیونکہ سب سے زیادہ قبولیت کا وقت وہی ہے۔ یوں رمضان کا چاند صرف ایک ہلال نہیں رہتا، بلکہ امید کا چراغ بن جاتا ہے، ایک وعدہ بن جاتا ہے کہ اگر بندہ سچے دل سے لوٹ آئے تو رب اسے خالی نہیں لوٹاتا۔ تو آئیے آج عہد کریں کہ اس رمضان کو رسم نہیں بنائیں گے، بلکہ انقلاب بنائیں گے، قرآن کو روزانہ کا معمول بنائیں گے، استغفار کو زبان کی زینت بنائیں گے، درود شریف کی کثرت کریں گے، کیونکہ درود سے دعائیں قبول ہوتی ہیں، اور ہر افطار سے پہلے چند لمحے تنہائی میں اپنے رب سے مانگیں گے، شاید اسی لمحے آسمان سے وہ فیصلہ اتر آئے جس کا ہم برسوں سے انتظار کر رہے ہیں۔ اللہ ہمیں رمضان کی قدر کرنے والا، اس کی برکتیں سمیٹنے والا اور اس کی راتوں میں رونے والا بنا دے، آمین یا رب العالمین۔ آخر میں جانے سے پہلے ایک چھوٹی سی گزارش دل سے سن لیجئے۔ اگر یہ کلمات آپ کے دل کو چھو گئے ہوں، اگر ایک لمحے کے لیے بھی آپ کی آنکھ نم ہوئی ہو یا دل میں توبہ کی چنگاری جاگی ہو، تو اس خیر کے سفر میں ہمارا ساتھ دے دیجئے، اس چینل کو سبسکرائب کر لیجئے تاکہ ہر آنے والی یاد دہانی سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ ویڈیو کو لائک کر دیجئے تاکہ یہ پیغام اور گھروں تک پھیل سکے، اور کمنٹ میں آمین لکھ کر اس محفل کو اپنی دعا سے روشن کر دیجئے۔ کیا خبر آپ کا ایک کلک کسی اور کی ہدایت کا سبب بن جائے، اور یہی آپ کے لیے صدقہ جاریہ